आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो ख़ातमुन नबिय्यीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो शबे मेराज से पहले ऐसे कलिमात हैं, 4 कलिमात हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ 10 मरतबा अगर आप पढ़ लेते हैं रोजाना तो हर रोज आपको एक नई खुशखबरी मिलेगी। हर रोज आपकी परेशानियां आसानियों में बदल जाएंगी, आपकी मुश्किलात आसानियों में बदल जाएंगी। आपकी जो भी हाजत, जब भी आप दुआ के लिए हाथ उठाएंगे, अल्लाह करीम आपकी दुआओं को कबूल फरमाएंगे, आपकी परेशानियों को खत्म फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हर रोज आपकी दुआएं अल्लाह करीम पूरी फरमाएंगे। जो भी इंशाअल्लाह आपकी हाजात होंगी शबे मेराज से पहले आपकी वो हाजात पूरी हो जाएंगी। आज का जो वजीफा है इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का बतलाया हुआ अमल है। जो वो मदीना तशरीफ लाए तो लोग उनके पास इल्मी इस्तिफादा हासिल करने के लिए आए, तब उन्होंने लोगों को ये वजीफा बतलाया। तो अगर आप इस अमल को कर लेते हैं इंशाअल्लाह ताला आपको आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके से आपको अल्लाह करीम मुश्किलात से निकालेंगे। क्योंकि हमारा ये यकीन है कि अहले बैत जो हैं इनके सदके से, इनके वसीले से अगर हम मांगते हैं अल्लाह ताला हमें हर नेमत देने पर कादिर हैं। तो आपने इस वजीफा को करना है जो कि इमाम मोहम्मद जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का बतलाया हुआ अमल है। आपकी चंद इंशाअल्लाह फजाइल जिक्र करने की जसारत करूंगी, तो गौर और तवज्जो से सुनिएगा, एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि बड़े ही प्यारी इनकी करामतें हैं, बहुत ही खूबसूरत इनकी जिंदगी है, बहुत ही प्यारी इनकी जिंदगी है। तो आप जरूर इसको सुनिएगा क्योंकि ये आले अली के जिगर गोशा हैं, सही मानों में ये वारिसे नबी भी हैं। तो इंशाल्लाह आपने एंड तक जरूर वीडियो को देखना है ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो वजीफा है वो हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का बतलाया हुआ अमल है। अगर आप इसको करते हैं तो इंशाल्लाह आपकी हर परेशानी खत्म हो जाती है। सिर्फ और सिर्फ 4 कलिमात हैं जिसको आपने रोजाना 10 मरतबा 27 रजब यानी शबे मेराज से पहले पढ़ना है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम जो हैं इनका असल नाम अबू मुहम्मद जाफर सादिक और कुनियत अबू मुहम्मद है। आपकी मुनाकबत और करामतों के मुतालिक जो कुछ भी तहरीर किया जाए बहुत कम है। आप उम्मत मुहम्मदी के लिए सिर्फ बादशाह और हुज्जत नबी के लिए रोशन दलील ही नहीं बल्कि सिद्क व तहकीक पर अमल पीरो औलिया कराम के बाग का फूल हैं और जिगर गोशाए रसूल हैं, सही मानों में वारिसे नबी भी हैं। आपका जो दर्जा है बहुत ही आला है, आपसे बहुत सी रवायतें मनकूल हैं। आपके हवाले से फरमाया जाता है कि खलीफा मंसूर ने एक शब अपने बेटों को हुक्म दिया कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को मेरे रूबरू पेश करो ताकि मैं इन्हें कत्ल करूं। वजीर ने अर्ज किया, जो शख्स दुनिया को खैराबाद कहकर उजलत नशी हो गया, इसको कत्ल करना किसी भी सूरत मसलहत का बायस नहीं है। लेकिन खलीफा ने गजबनाक होकर कहा, मेरे हुक्म की तामील तुम्हारे लिए लाजिम है। चुनांचे वजीर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को लेने चला गया तो मंसूर ने गुलामों से कहा कि जब मैं अपने सर से ताज उतारूं तो फिलफौर तुम इमाम जाफर अलैहिस्सलाम को कत्ल कर देना। लेकिन जब आप तशरीफ लाए तो आपकी अजमत और जलाल ने खलीफा को इस दर्जा मुतासिर किया कि बेकरार होकर आपके इस्तकबाल के लिए खड़ा हो गया और ना सिर्फ आपको सदरे मुकाम पर बिठाया बल्कि खुद मौदबाना आपके सामने आपके कदमों में बैठ गया और आपकी हाजात और जरूरियात के मुताल्लिक दरियाफ्त करने लगा। आपने फरमाया, मेरी सबसे अहम जरूरत और हाजत यह है कि मुझे आइंदा कभी दरबार में तलब ना किया जाए ताकि मेरी इबादत और रियाजत में खलल वाक़या ना हो। चुनांचे मंसूर ने वादा करके आपको इज्जत और एहतराम के साथ रुखसत किया, लेकिन आपके रोब और दबदबे का उस पर ऐसा असर हुआ कि 3 रोज 3 शब मुसलसल बेहोश रहा। एक मरतबा दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह ने खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया कि आप चूंकि अहले बैत में से हैं इसलिए मुझको कोई नसीहत फरमाइए। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम खामोश रहे। जब दोबारा दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि अहले बैत होने के एतबार से आपको जो फजीलत अल्लाह करीम ने बख्शी है इस लिहाज से नसीहत करना आपके लिए जरूरी है। ये सुनकर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे तो यही खौफ लगा हुआ है
کہ قیامت کے دن میرے جد علی علیہ السلام میرا ہاتھ پکڑ کر یہ سوال نہ کر بیٹھے کہ تو نے خود میری اتباع کیوں نہیں کی، کیونکہ نجات کا تعلق نسب سے نہیں اعمال صالحہ سے ہے۔ یہ سن کر داؤد طائی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ رب العزت سے عرض کیا کہ جب اہل بیت پر خوف کا غلبہ کا یہ عالم ہے تو میں کس گنتی میں آتا ہوں؟ آپ ایسے اللہ سے عاجز ہو کر مانگنے والے تھے، اپنے آپ کو ایسے اللہ کریم کے آگے جھکا کر رکھتے تھے۔ جب آپ تارک دنیا ہوئے تو ابو سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے حاضر خدمت ہو کر عرض کی کہ آپ کے تارک دنیا ہونے سے مخلوق آپ کے فیوز و عالیہ سے محروم ہو گئی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس کے جواب میں فرمایا، کسی جانے والے انسان کی طرح وفا بھی چلی جاتی ہے۔ لوگ اپنے خیالات میں غرق رہ گئے، وہ بظاہر ایک دوسرے کے ساتھ اظہار محبت و وفا کرتے ہیں، لیکن ان کے قلوب بچھوؤں سے لبریز ہیں، منافقت سے بھرے ہوئے ہیں۔ اگر آپ شب معراج سے پہلے اس وظیفہ کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی بے شمار حاجات اللہ کریم پوری فرمائیں گے۔ روزانہ آپ کی بے پناہ حاجات اللہ تعالیٰ پوری فرمائیں گے۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے تعجب شخص پر جس پر کوئی مصیبت ہو اور وہ یا ارحم الراحمین نہ کہے، حالانکہ قرآن کریم میں اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ایوب علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، جب وہ مصیبت میں پھنسے ہوئے تھے، آپ نے کہا یا ارحم الراحمین، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور ان کی تکلیف دور فرما دی۔ پھر فرماتے ہیں مجھے تعجب شخص پر جو کسی غم میں مبتلا ہو اور وہ دعا نہ پڑے جو یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں کی تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور اس کو خود قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پس ہم نے ان کی دعا قبول کی، ان کو غم سے نجات دی، اسی طرح مومنین کو بھی غم سے نجات دیا کرتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا مجھے تعجب شخص پر جس پر کوئی خوف لاحق ہو، دشمن وغیرہ کا یا کسی بھی قسم کا، اور وہ یہ دعا نہ پڑے جو صحابہ کرام نے خوف کے وقت میں پڑھی، اور وہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ہے۔ آپ نے فرمایا پھر اللہ کریم خود قرآن کریم میں اس کا فائدہ جو ہے وہ ذکر فرماتے ہیں، پس وہ لوٹے اللہ کی نعمت اور فضل کے ساتھ اور ان پر کوئی بھی پریشانی نہیں تھی۔ پھر فرماتے ہیں کہ مجھے تعجب شخص پر جو دشمن کے مکر و فریب میں مبتلا ہو اور وہ دعا نہ پڑے جو فرعون کے خاندان کے ایک مومن نے کی تھی، اور وہ دعا افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد ہے۔ پھر اس کا فائدہ خود قرآن کریم میں اللہ کریم فرماتے ہیں پس اللہ نے ان کو اس کے برے مکر و فریب سے بچا لیا۔ آپ نے یہ وظیفہ 27 رجب سے پہلے صرف اور صرف روزانہ 10 مرتبہ ان چاروں کلمات کو پڑھنا ہے، یا ارحم الراحمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ ان چاروں آیات کو آپ نے صرف اور صرف 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ 27 رجب سے پہلے اللہ کریم آپ کی ہر پریشانی کو ختم فرمائیں گے، آپ کی حاجات کو چاہے وہ بے شمار ہو پوری فرمائیں گے انشاءاللہ۔ آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے، اہل بیت کے صدقے، آل رسول کے صدقے، امام جعفر صادق علیہ السلام کے صدقے اللہ کریم آپ پر کرم نوازیاں فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔